शीशे के घर में बैठकर लोगों को पत्थर मारते हैं। कोई वीडियो है किसी के पास कोई और लाकर मेरे मुंह पे मारे। ये तो तकरीबन 25,000 से ज्यादा तालिबात हैं जो इस्लामिया यूनिवर्सिटी में इस वक्त ज़ेर तालीम है। एक तारिक मिशीर चीमा को जेर करने के लिए उन 25,000 तालिबात की किस्मत से, इज्जत से, उनके वालिदैन की इज्जत से खेलने की कोशिश की। मैं ये नहीं कहता कि यूनिवर्सिटी पाक साफ थी, बिल्कुल नहीं। आप क्यों नहीं बताते कि वफाकी वजीर ने आप पे प्रेशर डाला है? ये मैं आप तमाम हजरात का, प्रिंट मीडिया का और तमाम मुख्तलिफ चैनल से आए हुए दोस्तों का दिल की गहराइयों से शुक्रिया इसलिए भी अदा करता हूँ कि मेरे प्रोग्राम में ये था कि मैं सोमवार को आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा और सोमवार को आपके साथ गपशप लगाकर और मैं इस्लामाबाद के लिए रवाना हो जाऊंगा। लेकिन आज आनन फानन ये आपको तकलीफ़ देनी पड़ी है क्योंकि चाइना के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर तशरीफ़ लाए हैं। कल बेशुमार उनके प्रोग्राम हैं और उसके लिए फिर मुझे सुबह हुक्म मिला कि मैंने आज हर हालत में इस्लामाबाद पहुंचना है। तो इसके लिए मैं माजरत खा हूँ कि आप तमाम हज़रात को बहुत जल्दी मैं बड़ी दयानतदारी से आपको बता रहा हूँ कि मेरे ज़हन में ऐसी कोई बात नहीं थी कि मैंने आपको बुलाना है, आपको तकलीफ़ देनी है, क्योंकि मैं उन खुशकिस्मत लोगों में से हूँ जिनके साथ ये हर 6 महीने साल के बाद ऐसे वाक़यात होते हैं। और ये जितने भी मेरे मेहरबान हैं, चाहे वो सहाफ़त में हैं, चाहे वो सियासत में हैं, चाहे वो कारोबार में हैं, चाहे वो जहाँ पर भी हैं, उनको मेरी बाकी शायद कोई चीज़ नज़र नहीं आती। सिर्फ ये चीज़ नज़र आती है कि हमने कोई मौका हाथ से नहीं जाने देना जिस पे हम किसी की पगड़ी उछाल सकें और किसी की इज्जत उछालने की कोशिश कर सकें। ये बच्चियां, ये को तकरीबन 25,000 से ज़्यादा तालिबात हैं जो इस्लामिया यूनिवर्सिटी में इस वक्त ज़ेर तालीम है। एक तारिक मिशीर चीमा को जेर करने के लिए उन 25,000 तालिबात की किस्मत से, इज्जत से, उनके वालिदैन की इज्जत से खेलने की कोशिश की गई। होता होगा, मैं ये नहीं कहता कि यूनिवर्सिटी पाक साफ थी, बिल्कुल नहीं। यूनिवर्सिटी में भी बहुत गंद फैला हुआ था और ये वाइस चांसलर साहब की और उनकी इंतजामिया की जिम्मेदारी बनती थी कि वो इस गंद को साफ करते, इस पर नज़र रखते, सिक्योरिटी प्रोवाइड करते बच्चियों को और इस मामले को इस तरीके से चलाते कि किसी की उंगली न उठती। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पर मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि बाज़ लोगों ने इस हद तक भी कोशिश की कि कोई नामो निशान नहीं था हमारा। आप बात करें ना जी, आप क्यों नहीं बताते कि वफाकी वजीर ने आप पे प्रेशर डाला है? आप बताएं ना, आप प्लीज बात तो करें ना। आप बताएं लोगों को कि वफाकी वजीर ने अपने बेटे को बचाने के लिए, भाई ये क्या सहाफत है, ये क्या सवाल और जवाब है? अगर किसी के पास कोई सबूत है, किसी के पास कोई वीडियो है, किसी के पास कोई और, लाकर मेरे मुंह पे मारें। पारसा बनते हो, ये लो, ये तुम्हारे बेटे की करतूतें। मैंने तो भाई जिंदगी में कभी ऐसा वोटर सपोर्टर कबूल नहीं किया, मैं उनको अपने कैंप से निकाल देता हूं। अब अगर आकर ये इस तरीके से ये इस सिस्टम को चलाने की कोशिश की गई है या चलाया गया है, तो अब यकीन जानिए मुझे आज 3रा दिन है, मैं इतने वालिदैन के क्वेश्चंस को जवाब दे चुका हूं कि चीमा साहब अब हमारी बच्चियां कहाँ जाएंगी, अब हमारा क्या बनेगा, क्या होगा। और मैं समझता हूं कि फिर कुछ लोगों का फिर 2 डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स हैं। एक स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि जी ये गलत एक्शन हुआ है, एक स्कूल ऑफ थॉट कहता है कि जी बड़ा अच्छा एक्शन हुआ है। मैं कहता हूं कि अगर ये एक्शन न लिया जाता, थोड़ा सा आप इस हवाले से सोचें, 1 मिनट के लिए आप भूल जाएं कि आपका सहाफत से ताल्लुक है, मैं भूल जाऊं कि मेरा सियासत से ताल्लुक है। एक लम्हे के लिए आप ये सोचें कि ये हमारी बच्चियां हैं, हमारी कुछ लगती हैं, जो माँ बाप इनको भेजते हैं
ان کو ہم پر تکیہ ہوتا ہے، امید ہوتی ہے. میری اطلاع ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، 4-5 پروفیسر ہیں جو اس گینگ جن پر مشتمل یہ گینگ تھی، جو میری اطلاع ہو سکتا ہے غلط ہو، میں وثوق سے اس طرح کی بات نہیں کرتا، اور انہوں نے کیا کیا ہے کیا نہیں کیا میں اس ڈیٹیل میں جانا ہی نہیں چاہتا یار. ہماری بچیاں ہیں، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا واللہ باخدا. ہاں میں ایک مجرم ہوں، ملزم ہوں، مجھے پکڑا گیا، قابو آ گیا ہوں میں، او ہو مطلب ایسا قابو آیا ہوں. میرے سے پوچھ لو یار میری سزائی جس طرح لینی ہے. مجھے تو یہ توقع تھی کہ آپ ساری زندگی سے میرے واقف ہو، کم از کم یہ گواہی میرا بدترین مخالف بھی دے دے گا کہ یار اس کماش کے لوگ نہیں ہیں یہ. لیکن نہیں، وہ بہرحال اپنی اپنی قسمت ہوتی ہے. تو جی بلوچ صاحب کہ بھائی یہ ہمارے نمائندے ہیں اور یہ ہمارے لیے آواز اٹھائیں گے. اگر یہ 6 مہینے سال یہ سلسلہ اور چلتا رہتا اسی طرح جس طرح یونیورسٹی میں چل رہا تھا تو اس کی بریک کہاں لگنی تھی تو اس حوالے سے سوچ لیتے ہیں. تماشا لگا ہوا ہے، کسی کو فکر نہیں ہے ان طالبات کے مستقبل کی، کسی کو فکر نہیں ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ہماری جامعہ ہے، 60-65 ہزار سے زیادہ طالب علم زیر تعلیم ہے یہاں پر، اور کسی ایک سیاستدان کو توفیق نہیں ہوئی. میں یہ چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اور آپ سب کو علم ہے اس بات کا کہ انہوں نے 1 روپے کی کنٹریبیوشن اس اسلامیہ یونیورسٹی میں کی. یہ صرف میں تھا جس نے یہ سڑک بھی اسلامیہ یونیورسٹی تک لے کر گئی. اس کے بعد حاصل پور والی سڑک تو بہت بعد میں شروع ہوئی. یہ سڑک اسلامیہ یونیورسٹی تک میں نے پہنچائی، اور جو میرے ذمہ وہ ڈاکٹر کون تھے، وہ بلال صاحب تھے، کون تھے وہ بلال خان، انہوں نے جو مجھے حکم دیا اپنی درسگاہ سمجھ کر پورا کیا. اور مجھے کتنے دکھ کے ساتھ ہے کہ کسی کو یہ بھی بس طارق چیمہ بھاگ گیا، طارق چیمہ چھپ گیا، طارق چیمہ کو مناظرے کا چیلنج دے دیا، طارق چیمہ کو ہم نے یہ کر دیا. بھائی مجھے نہیں لگ رہا بھائی کس چیز کا مناظرہ کروں، میں کس چیز کا مناظرہ کروں. اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو لاؤ پلیز. میں آپ سب دوستوں سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اگر کسی کے پاس کوئی ثبوت ہے تو مجھے بتائیں، خدا کے لیے مجھے بتائیں. مجھ پر ایسا یار اتنا تو سوچ لیا ہوتا. میں نے اس ضلع کی، میں نے اس علاقے کی خدمت کی ہے. آپ چند لوگوں کو چھوٹے چھوٹے مفادات کی خاطر آپ نے چند لوگوں کے کہنے پر میری عزت اچھالنے کی کوشش کی، میری پگڑی اچھالنے. کس لیے یار؟ کوئی وجہ تو بتاؤ، کوئی وجہ بتاؤ. کیا یونیورسٹی میں جو طالبات جاتی ہیں وہ میری کچھ نہیں لگتی؟ کیا میں نے اپنے کسی عزیز کو، بیٹے کو گولی مارو آپ، میں نے کسی عزیز کو یہ جرأت دی ہوئی ہے کہ وہ یونیورسٹی میں جا کر اس طرح کی حرکات کرے؟ یا آپ نے اس طرح کی بات سنی ہے میرے بارے میں؟ آپ نے ایک دفعہ تو مجھ سے پوچھا ہوتا یار، ایک دفعہ فون کر لیا ہوتا، ایک دفعہ یہ کہا ہوتا کہ چیمہ صاحب یہ بات چل رہی ہے آپ کا اس پہ کیا. میں نے موقف نہیں دینا تھا. لیکن جب ایک تماشا لگ گیا کہ جی بھاگ گیا، جی چھپ گیا، جی یہ ہو گیا، جی فلاں ہو گیا، پھر میں نے کہا کم از کم آپ یہاں کی لوکل میڈیا ہو، آپ مجھے جانتے ہو، میں آپ لوگوں کو جانتا ہوں، میں کم از کم آپ کو یہ بتاؤں کہ بھائی اس کا نہ سر ہے نہ پاؤں ہے. واللہ باخدا نہ اس کا سر ہے نہ پاؤں. میں ابھی بھی آپ کو یہ میں نے حد تک عزت کا دعویٰ کر دیا کچھ صحافیوں پر میں ایک آدھ دن میں میرے وکیل لیگل نوٹس بھیج دیں گے. بھائی لائیں نا، ثبوت لائیں. یہ روز کا تماشا، روز کبھی جوتیاں کھاتے ہیں، کبھی مار کھاتے ہیں، کبھی تماشا لگواتے ہیں اپنا. رات کو چینل کے اوپر بیٹھ کر یہ بن جاتے ہیں کہ ان سے بڑا انٹلیکچوئل کو نہیں ہے. لوگوں کی عزت اچھالنے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے انہوں نے، لوگوں کی عزتیں اچھالنے کے لائسنس ملے ہوئے ہیں ان کو.